नाज़रीन, पाकिस्तान ने अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया है। ISPR के मुताबिक कामयाब तजर्बा किया है। तजर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारी की तकमील को हतमी शक्ल देना है और जांच पड़ताल करना था। तजर्बे का मकसद ये था, मिसाइल 450 किलोमीटर ज़मीन से ज़मीन तक मार करने की सलाहियत रखता है। तजर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारी और तकनीकी पहलुओं की जाँच था। इसी हवाले से तफसीलात लेंगे नुमाइंदा नवीद जमाल से। नवीद, बताइएगा, पाकिस्तान ने अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजुर्बा कर लिया? जी, ISPR का कहना है कि पाकिस्तान ने आज अब्दाली वेपन सिस्टम को कामयाब तरबियती आगाज का तजर्बा किया, जो कि 445 किलोमीटर तक मार करने वाले ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाले मिसाइल एक्स एंडस के सिलसिले में एक कड़ी है। लॉन्च का मकसद फौजियों की ऑपरेशन तैयारियों को यकीनी बनाना और अहम तकनीकी पैरामीटर की तौसीक करना था। बशमूल मिसाइल का जदीद नेविगेशन सिस्टम और बेहतरीन चालबाजी की खसूसियात हैं। ट्रेनिंग लॉन्च का मुशाहिदा कमांडर आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्सेज कमांड, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन, आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्सेज कमांड के सीनियर हुकाम के साथ साथ पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक तंजीमों के साइंसदानों और इंजीनियर ने किया। सदर पाकिस्तान, वज़ीर-ए-आज़म, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सर्विसेज चीफ ने हिस्सा लेने वाले फौजियों, साइंसदानों और इंजीनियर को कामयाब तजर्बा मुबारकबाद दी है। उन्होंने पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक फोर्सेज की ऑपरेशन तैयारियों और तकनीकी महारत और मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया, ताकि काबिल एतमाद कम से कम डेटर्स को यकीनी बनाया जा सके और किसी भी जारियत के खिलाफ कौमी सलामती की हिफाजत की जा सके। जी नवीद जमाल, इस अब्दाली के सिस्टम मिसाइल के हवाले से नेविगेशन सिस्टम कितना मजबूत है, ये बताइए। देखिए, बताया गया है कि ये मिसाइल जो 450 किलोमीटर तक मार करने वाले ज़मीन से ज़मीन करने वाला एक्स एंडस के सिलसिले में एक बेहतरीन मिसाइल है, जिसका मकसद फौजियों के ऑपरेशन तैयारी को यकीनी बनाना और अहम तकनीकी पैरामीटर तौसीक करना है। जी, ये भी बताइए कि इससे मजीद दिफा कितना मजबूत होगा। इस मौके पे कहा गया है कि ट्रेनिंग लॉन्च करने का मुशाहिदा फौजी ऑपरेशन तैयारी को यकीनी बनाना और अहम तकनीकी पैरामीटर। मिसाइल का सिस्टम काफ़ी मजबूत है। नवीद जमाल साथ ही मौजूद रहिएगा। अब्दुल्ला गुल, दिफाई तज्जियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला गुल साहब, एक अहम तजर्बा किया है पाकिस्तान की जानिब से। पाकिस्तान ने अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया है, क्या कमेंट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाहिर है इस मौके के ऊपर ये मिसाइल का तजुर्बा जो है ये किसी और के लिए नहीं बल्कि भारत को ये बताने के लिए किया गया है कि पाकिस्तान के पास जहां ज़मीनी, बर्री और बहरी फौज मौजूद है और फ़ज़ाइया मौजूद है, इसमें कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान के पास स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन जो है उसके तहत जो मिसाइल प्रोग्राम है, जो कि पुरअमन मिसाइल प्रोग्राम है, अपने दिफा के लिए किया गया है। अब्दाली मिसाइल जो है वो पाकिस्तान की मिसाइल सिस्टम्स के अंदर एक बेहतरीन मिसाइल जो है वो समझा जाता है। तैमूर, गौरी, बाबर, अब्दाली और शाहीन 1, शाहीन 2, शाहीन 3, ये वो तमाम मिसाइल्स हैं जो कि ज़मीन से फ़ज़ा के अंदर जो है वो जाने वाले हैं और ये डिफरेंट वॉर हेड्स जो है वो ले जा सकते हैं, यानी कि इनके ऊपर कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल, गैर रवायती और रवायती दोनों जो वॉर हेड्स हैं वो लगाए जा सकते हैं। दूसरे लफ्जों में ये एटम बम जो है उसको भी लेके जा सकते हैं। इस वक्त के ऊपर जब भारत जो है वो एक जाहिरियत के मूड में है और जो एक नाजायज पाकिस्तान के ऊपर एक घिनौना इल्ज़ाम लगा रहा है, जो कि उसके अपने लोगों ने उसके सारा भांडा फोड़ दिया है, वो चाहे उनके साबिक रॉ के चीफ हों AS दौलत, या फिर उनके जो है वो अमरनाथ हों रॉ के चीफ, या फिर उनके जो जर्नैल हैं जनरल राणा की जानिब से जो कि डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस हैं, उनके तरफ से डॉक्यूमेंट का लीक हो जाना, ये तमाम बातें जो हैं ये बड़ा वाज़े बता रही हैं कि भारत जो है ये पहलगाम का वाक़या उसका अपना किया करदा है और उसके ऊपर वो अपनी जो गिरती हुई साख है नरेंद्र मोदी की, उसको जो है वो छुपाने के लिए काम किया जा रहा है। बहरहाल पाकिस्तान की जानिब से आप देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह दिफाई मशकें जो हैं वो जारी हैं और पाकिस्तान के आर्मी चीफ आपको जो है बंकर्स में मिलेंगे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ आपको फ्रंट लाइन के ऊपर मिलेंगे, पाकिस्तान की जो मिलिट्री कमांड है, कोर कमांडर्स हैं, डिव कमांडर्स हैं, ब्रिगेड कमांडर्स हैं, आर्मी चीफ समेत, वो आपको जो है वो लगे पता चलेगा कि वो कभी टिल्ला में बैठे हुए हैं तो कभी जो है वो सियालकोट सेक्टर में नजर आते हैं, कभी जो है वो फायरिंग रेंज के ऊपर नजर आ रहे हैं। और ये दिफाई तजुर्बा
جو اس ٹائم پہ ہم نے ابدالی میسائل کا کیا ہے، ابدالی جو ہے وہ ایک بہت ہی زبردست قسم کا میسائل سسٹم ہے، اور اس کے اندر جو ہے ایک ہی وقت میں ڈفرینٹ وار ہیڈ جو ہے وہ چل سکتے ہیں، یعنی کہ اگر ایک عموماً طور پر دشمن کا جو دفاعی نظام ہوتا ہے وہ اس میسائل کو ہٹ کرتا ہے، لیکن اس کے اندر ایک جو میں آسان لفظوں میں یہ کہوں کہ ایک بم کے اندر سے تقریباً 60 سے 80 بم جو ہے وہ برآمد ہو سکتے ہیں، یعنی کہ دشمن اگر ایک کو مارے گا تو وہ باقی جو 70-80 ہیں ان کا کیا کرے گا۔ اس لیے ون آف دا فائنسٹ، موسٹ پریسائز اور جو پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ ابدالی میسائل کا یہ تجربہ جو ہے وہ دشمن پر دھاک بٹھانے کے لیے ہے، کیونکہ ان کے اگنی اور پرتھوی میسائل جو ہیں وہ بری طریقے سے ناکام ہوئے۔ ان کے تجربے ہم نے دیکھے، جو ابھی اڑتے ہی تھے تو اپنے ہی لوگوں پہ جا گرتے تھے، یا وہیں جھلس کے لوگ جو ہے وہ ان کو جہنم واصل کر دیا جاتا تھا۔ تو پاکستان کا جو برتری ہے، آپ ان کے مقابلے میں برہموس میسائل دیکھیں جو کہ غلطی سے پاکستان میں آ گرتا ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ کتنے غیر تجربہ کار اور کتنے ان کا جو پروفیشنلزم ہے وہ کتنا لو لیول ہے۔ تو پاکستان کا یہ دفاعی تجربہ یقیناً دنیا کو یہ باور کرانے کے لیے، کیونکہ پاکستان نے اس ٹائم پہ مدافعت کی پالیسی اپنائی بھی ہے۔ پہلے پاکستان 30 سال سے دفاع کی پالیسی کے اوپر کاربند تھا، اور وہ اپنا جس کو انگریزی میں ڈیفینس پالیسی کہتے ہیں وہ چلا رہے تھے، لیکن اب ہم جو ہے افینسو ڈیفینس پالیسی پہ گئے ہیں، اور یہ اسی کی وجہ سے جو ہے یہ کردار ادا کیا گیا ہے۔ جوائنٹ چیف جو ہیں وہ بنیادی طور پہ اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن کو کمانڈ کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت ہی اچھا تجربہ ہے۔ پاکستان کے جو عوام ہے اس کو بھی مبارک ہو، پاکستان کی افواج کو بھی، اور ہمارے جو سائنسدان ہیں جنہوں نے دنیا میں اپنی دھاک بٹھائی ہے الحمدللہ وہ بھی لائق تحسین ہے۔ بالکل، یہ میزائل کا تجربہ دشمن پر دھاک بٹھا دے گا۔ عبداللہ صاحب، اسٹریٹجک پلاننگ کتنی مضبوط ہوتی ہے جب پاک بھارت کشیدگی اتنی پیک پر ہے، تو ایسے کامیاب تجربے کی ٹائمنگ کتنی اہم ہے؟ بہت زبردست ہے، اس میں یہی تو بات ہے کہ اس ٹائم پہ یہ تجربہ آپ دیکھیں کہ کیا بھارت کی جانب سے آپ کو کوئی ملٹری ایکسرسائزز نظر آ رہی ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کا جو پروفیشنلزم ہے فوج کا، جو ان کی عملی تربیت ہے، وہ اس ٹائم پہ کہیں کمزور ہے، ورنہ وہ دکھائیں نا، اپنی ملٹری ایکسرسائزز دکھائیں، وہ اپنا ثابت کریں کہ کس طریقے سے وہ دفاعی جو جنگ ہے، اگر وہ ایک جنگ کرنے کے موڈ میں ہے تو پہلے جنگ کے حوالے سے کچھ اصول جو ہیں وہ بھی تو تعین ہو جانے چاہیے، وہ پتہ چل جانے چاہیے، بجائے اس کے کہ صرف طبلِ جنگ بجاتے رہیں اور لک بزی اینڈ ڈو نتھنگ والی پالیسی اپنائیں۔ پاکستان الحمدللہ، یہ دیکھیں جو آپ نے اسٹریٹجک پلاننگ کے حوالے سے بات کی، دنیا کے اندر آرمی، نیوی اور ایئر فورس، یہ پہلے 3 جو ہے اہم طاقتیں ہوتی تھیں، لیکن اب الحمدللہ دنیا کے اندر اور پاکستان نے ایک عرصہ دراز سے 1980s کے مڈل سے ہم نے تقریباً 1988 اور 89 سے جو ہے وہ میسائل کے تجربات شروع کیے، اور سومیانی سے جو ہے ہم نے یہ معاملات شروع کیے، اور اس وقت کے اندر ایک اتنا زبردست قسم کا تجربہ کرنا اور اتنی اس کی ایکوریسی رکھنا اور اتنا اس کو کامیابی سے دنیا کے اندر سامنے پیش کرنا، یقیناً دشمن کو جو ہے وہ ایک دفعہ سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کس موڈ کے اندر ہے، اور بالکل ہمارے آرمی چیف صاحب نے اور ہمارے ڈی جی ACR صاحب نے اور حکومت پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ ہمارے اہداف مختلف ہوں گے، ہمارے اہداف جو ہے وہ ہم پھر بتائیں گے، کیونکہ پاکستان یہ رائٹ ریزرو رکھتا ہے، حملہ وہ کریں گے، کلائمیکس ہم دیں گے۔